शामिल। क्या आप जानते हैं कि 40 साल की उम्र के बाद तकरीबन 65% लोग मुसलसल थकन, जोड़ों का दर्द और कमजोर हाजमे का शिकार रहते हैं। अगर आपकी उम्र ज्यादा है और आपको लगता है कि सुबह उठते ही जिस्म बोझल महसूस होता है, सीढ़ियां चढ़ते वक्त सांस फूल जाती है या मामूली सा खाना खाने से भी मैदे पर बोझ पड़ता है, तो ये पैगाम खास तौर पर आपके लिए है। अगर आपको लगता है कि तवानाई वापस लाना अब मुमकिन नहीं है, शुगर और ब्लड प्रेशर आपकी जिंदगी का एक मुस्तकिल मसला बन चुके हैं और दवाओं के इस्तेमाल करने के बावजूद भी फर्क नहीं पड़ता, तो आज की वीडियो में जो आपको बताने जा रहा हूँ वो आपकी सोच को बदल सकता है। हम सब इस मसरूफ जिंदगी में सेहत को नजरअंदाज करते रहते हैं, यहाँ तक कि जिस्म से मिलने वाले इशारों को भी नजरअंदाज कर देते हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि पहले जैसी ताकत नहीं रही? ये बात सुनकर यकीनन आप हैरान हो जाएंगे कि हमारे किचन में मौजूद सिर्फ 3 ऐसी चीजों का इस्तेमाल आपकी जिंदगी में तवानाई और ताकत को वापस ला सकता है। जी हाँ, आज की वीडियो में उन 3 चीजों का जिक्र करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे गुड़, लहसुन और अदरक के इम्तिजाज से आप अपनी खोई हुई ताकत को वापस ला सकते हैं। तो वीडियो को देखते रहिए। अगर आपकी उम्र ज्यादा है और आपको लगता है कि बुढ़ापा तेजी से आपको कमजोर कर रहा है, तो यहाँ 1 मिनट के लिए रुकिए, क्योंकि जो मालूमात आज की वीडियो में आपको देने जा रहे हैं वो आपके नजरियात को चेंज कर देगी। सबसे पहले बात करते हैं कि असल मसला है कहाँ। ये कमजोर मुदाफियाती निजाम, बार बार का नजला जुकाम हो जाना, गला खराब हो जाना और थोड़ा सा मौसम बदलते ही आपका बीमार पड़ जाना, ये सब इस बात की अलामत है कि जिस्म अंदर से कमजोर हो रहा है। और दूसरा मसला ये है कि हाजमे की खराबी, अफारा, कब्ज और तेजाबियत, ये छोटे मसाइल नहीं है बल्कि बड़े खतरात का पेशफरमान भी हो सकते हैं। ये बात सुनकर यकीन आप हैरान हो जाएंगे कि गुड़, लहसुन और अदरक का दुरुस्त इस्तेमाल आंतों की सेहत और निजाम हजम को बेहतरी की तरफ ले जा सकता है। तीसरा मसला यह है कि जोड़ों का दर्द और सूजन यानी सोजिश का ज्यादा हो जाना। अगर आपकी उम्र ज्यादा है और आपको लगता है कि घुटनों की तकलीफ मामूल बन चुकी है, तो समझ लें कि जिस्म सोजिश के खिलाफ जंग लड़ रहा है। चौथा मसला यह है कि दिल की कमजोरी होना और कोलेस्ट्रॉल में इजाफा हो जाना। क्या आपने कभी सोचा है कि दिल की धड़कन का तेज हो जाना या मामूली थकन भी किसी बड़े मसले की निशानदेही कर सकती है? उम्र बढ़ने के साथ साथ ये मसाइल शिद्दत इख्तियार करते हैं, क्योंकि मेटाबॉलिज्म सुस्त होने लगता है, खलियात की मरम्मत का अमल भी कमजोर पड़ जाता है और जिस्म जहरीले मादों को पहले की तरह खारिज नहीं कर पाता। और यही वजह है कि मामूली लापरवाही भी बड़े बड़े मसाइल का सबब बन सकती है और बड़े अमराज पैदा हो सकते हैं। और आपको लगता है कि वक्त हाथ से निकल रहा है, तो आप अकेले नहीं हैं। हम सब इस खौफ में मुब्तला होते हैं कि कहीं बुढ़ापा आने के बाद या उससे पहले हमें किसी बड़ी बीमारी का शिकार ना होना पड़े। लेकिन खुशखबरी यह है कि कुदरत ने कुदरती चीजों में ही इन तमाम मसाइल का हल रखा है। देसी यानी नेचुरल चीजों का फायदा देर पा होता है। गुड़ खून को साफ करने में मदद देता है और लहसुन कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और अदरक आपके जिस्म में छुपी हुई सोजिश को खत्म करने में मदद देती है। ये बात सुनकर आप हैरान हो जाएंगे, इन तीनों का मिलाप जिस्म को इतनी तवानाई दे सकता है कि आप सोच भी नहीं सकते। अब सवाल यह है, क्या आप अपने जिस्म को छोटी सी तब्दीली के लिए तैयार कर सकते हैं? तो वीडियो को लाजमी देखिए। दोस्तों, इन तमाम मसाइल का हल इन तीनों चीजों से हो सकता है। ये कुदरती, महफूज हैं और इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। मसले की जड़ है सोजिश यानी इन्फ्लेमेशन और कमजोर मेटाबॉलिज्म और जिस्म में जहरीले मादों का ज्यादा जमा हो जाना। इसका मौसर हल है गुड़, लहसुन और अदरक का खास इम्तिजाज। ये कुदरती पावर पैक जो एंटीऑक्सीडेंट्स और सल्फर कंपाउंड्स और बायो एक्टिव कंपाउंड से भरा हुआ है। तहकीक के मुताबिक लहसुन में मौजूद एलिसीन दिल की सेहत को बेहतर बनाने और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार साबित होता है, जबकि साइंस कहती है कि अदरक में मौजूद जिंजीरोल ताकतवर एंटी इंफ्लेमेटरी खसूसियत रखता है और जोड़ों के दर्द और सोजिश को कम करने में मदद देता है। जबकि कुदरती गुड़ यानी जैगरी में आयरन, मैग्नीशियम और मिनरल्स बहुत ज्यादा होते हैं, जो खून की सफाई और तवानाई की बहाली में अहम किरदार अदा करते हैं। रिसर्च भी ये कहती है दिल की सेहत में बेहतरी। लहसुन का बाकायदा इस्तेमाल ब्लड प्रेशर और खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद देता है
اور بڑی عمر میں چونکہ اس خون کی نالیاں یعنی شریانیں سخت ہونا شروع ہوتی ہیں تو یہ قدرتی دوا دل کے بوجھ کو کم کرتی ہے۔ دوسرے نمبر پر جوڑوں اور سوزش میں کمی لانا۔ سائنس کہتی ہے کہ ادرک جسم میں سوزش پیدا کرنے والے کیمیکلز کو کم کرتا ہے، اور عمر بڑھنے کے ساتھ جب جوڑ کمزور پڑنے لگتے ہیں تو یہ عمل درد اور اکڑن میں واضح کمی لاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہاضمے اور مدافعتی نظام کی مضبوطی۔ گڑ آنتوں کی صفائی میں مدد دیتا ہے اور لہسن اینٹی بیکٹیریل خصوصیات رکھتا ہے۔ عمر بڑھنے کے ساتھ جب ہاضمہ سست ہونے لگتا ہے تو یہ کمبینیشن نظام ہضم کو فعال کرنے میں بہت ہیلپ فل ہے۔ ایک 50 سالہ شخص جو مسلسل تھکن اور کولیسٹرول سے مسئلے سے پریشان رہتے تھے، انہوں نے روزانہ صبح نیم گرم پانی کے ساتھ لہسن، ادرک اور تھوڑا سا گڑ استعمال کرنا شروع کیا۔ چند ہفتوں کے بعد ہی انہوں نے توانائی میں واضح فرق محسوس کیا اور ان کا کولیسٹرول بھی نارمل رہنا شروع ہو گیا اور میڈیکل رپورٹس میں بھی بہتری آئی۔ اکثر لوگ مہنگے سپلیمنٹس یا فوری اثر دکھانے والی ادویات استعمال کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ علامات کو دبا دیتی ہیں جبکہ مسئلے کو جڑ سے ختم نہیں کرتی۔ جی ہاں، چونکہ جسم میں سوزش اور میٹابولزم کی بنیادی خرابی برقرار رہتی ہے۔ جی ہاں، یہ قدرتی اجزاء آپ کے جسم میں سوزش کو ختم کر دیں گے، اور اس میں کوئی مصنوعی کیمیکلز بھی شامل نہیں ہوتا، اور نہ ہی یہ وقتی فائدہ دیں گے بلکہ یہ مستقل مزاجی کے ساتھ آپ کو مستقل فائدہ دیں گے۔ اور آپ کو روزانہ استعمال کرنے کے لیے ایک درمیانے درجے کا لہسن کا ٹکڑا لینا ہے جو کہ آپ کی کچن میں پہلے سے ہی موجود ہوگا۔ تقریباً 2 سے 3 گرام ادرک کا ٹکڑا کافی ہے، اور خالص دیسی گڑ ایک چائے کا چمچ لینا ہے۔ لہسن کو چھیل کر ہلکا سا کرش کر لیں اور اسے 5 سے 10 منٹ کے لیے کھلا چھوڑ دیں۔ اس عمل سے اس میں موجود اجزاء یعنی ایلیسین فعال ہو جائے گا، اور ادرک کو باریک کش کر لیں یا اس کو پیس لیں۔ استعمال کرنے کے لیے بہترین وقت صبح نہار منہ ایک گلاس نیم گرم پانی کے ساتھ پہلے کچلا ہوا لہسن استعمال کر لیں، اور پھر ادرک اور گڑ کو ملا کر کھا لیں، اور اس کے اوپر نیم گرم پانی کا ایک گلاس پی لیں۔ اگر معدہ حساس ہو تو آپ گڑ اور ادرک کو آپس میں پیس کر ملا کر ایک چھوٹی سی گولی بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد 30 منٹ تک آپ کچھ نہ کھائیں تاکہ اجزاء جسم میں بہتر طور پر جذب ہو سکیں۔ تیسرے نمبر پر آپ نے اس کو مسلسل کرنا ہے، کم از کم 6 سے 8 ہفتے مسلسل استعمال کیجیے۔ اگر آپ کے معدے میں السر یا تیزابیت بہت زیادہ ہے یا آپ خون پتلا کرنے والی ادویات استعمال کرتے ہیں تو پہلے ڈاکٹر سے لازمی مشورہ کیجیے۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریض بھی مقدار کا خیال رکھیں اور بہت کم مقدار میں استعمال کریں، خاص طور پر لہسن کی مقدار 1 سے زیادہ نہ کریں۔ شوگر کے مریض گڑ کی مقدار کو بہت ہی کم رکھیں اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق استعمال کریں۔ اس کے ساتھ ہلکی ایکسرسائز اور پانی کا زیادہ استعمال آپ کی صحت کو 4 چاند لگا سکتا ہے۔ بہت زیادہ تلی ہوئی اور اسپائسی یا فاسٹ فوڈ کھانے سے گریز کیجیے تاکہ یہ کمبینیشن جسم میں زیادہ فائدہ دے سکے، اور پیکڈ فوڈ یعنی پیکٹ میں بند کھانوں سے گریز کیجیے۔ یہ کیمیکل بیسڈ ہوتے ہیں اور اس میں پریزرویٹو کی زیادہ مقدار موجود ہوتی ہے۔ یہ جسم میں فائدے کی بجائے نقصان کرتے ہیں، خاص طور پر کاربونیٹڈ ڈرنکس، وہ آپ کے جسم میں انفلیمیشن اور سوزش پیدا کرنے کا باعث بنتی ہیں۔ قدرتی چیزوں کا استعمال کیجیے اور قدرتی طور پر اپنے جسم کو کھانے میں بنیادی تبدیلی کر کے ٹھیک کیجیے۔ یقین کیجیے پرہیز علاج سے بہتر ہے۔ مہنگی دوائیاں اور مہنگے سپلیمنٹس لینے سے بہتر ہے کہ آپ قدرتی چیزوں کے ذریعے اپنے علاج کو بہتر کریں اور اپنی صحت میں بہتری لے کے آئیں۔ اگر آج کی ویڈیو میں دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں تو چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ میرا نام ہے ڈاکٹر عمران ظفر اور آپ دیکھ رہے ہیں نیوٹریشن ود ڈاکٹر عمران۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔